अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह का शुक्र होगा। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज की वीडियो में साथ साथ आप मेरी रूटीन देखेंगे कि मॉर्निंग से लेकर इवनिंग तक मैं क्या करती हूँ, मतलब किस तरह से मैनेज करती हूँ, टीचिंग भी करती हूँ, घर के काम भी किस किस तरह से लेके चलती हूँ। और साथ ही आप लोग मेरी रूटीन देखते जाइएगा और साथ साथ हम लोग एक अहम टॉपिक पे बात करेंगे जो कि मुझे लगता है बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है कि माएँ जो अपनी गलती करती हैं बच्चों की तरबियत में, तो माँ बने मुलाज़मा नहीं। तो आपने टाइटल भी देख लिया होगा वीडियो का, तो यही टॉपिक है मेरा आज का कि माँ बने मुलाज़मा नहीं। बच्चों को बचपन से ज़िम्मेदार इंसान कैसे बनाया जाए। माँ का किरदार सिर्फ मोहब्बत बांटने तक महदूद नहीं बल्कि शख्सियत साजी की सबसे मजबूत बुनियाद भी माँ ही रखती है। बच्चे जो कुछ बनते हैं वो स्कूल, मुआशरा या वक्त नहीं बल्कि वही बनते हैं जो घर के अंदर रोज़ाना की बुनियाद पर सिखाया जाता है। बदकिस्मती से जो घर के अंदर रोज़ाना की बदकिस्मती से आज का सबसे बड़ा अलमिया ये है कि हम माँ बनने के बजाय अनजाने में मुलाजमा बन गए हैं। हम बच्चों के लिए सब कुछ खुद कर देते हैं और फिर शिकवा करते हैं कि बच्चे नाफरमान हैं, सुस्त हैं, बदतमीज़ हैं और गैर ज़िम्मेदार क्यों हो गए। हकीकत ये है कि जो माँ ख़ुद को हर काम के लिए पेश कर देती है वो दरअसल बच्चे को ज़िम्मेदारी से मजबूर कर देती है। नंबर 1 पॉइंट है कि माँ और मुलाजमा में बुनियादी फ़र्क। माँ का काम बच्चे को सहूलत देना नहीं बल्कि उसे ज़िंदगी के काबिल बनाना है, जबकि मुलाजमा का काम दूसरों के बोझ उठाना होता है। जब माँ बच्चे के जूते खुद साफ़ करे, कपड़े खुद निकाले, प्लेट खुद रखे, बर्तन खुद उठाए, बस्ता खुद दुरुस्त करे, हर छोटी बड़ी जो ज़रूरत है ख़ुद पूरी करे, तो बच्चा ये सीखता है कि उसकी ज़िम्मेदारियाँ कोई और निभाएगा। उसके बरअक्स जब माँ रहनुमाई करे मगर काम बच्चे से करवाए तो बच्चा आहिस्ता आहिस्ता खुद कफ़ील बनता है। माँ वो है जो हाथ पकड़कर चलना सिखाए और मुलाजमा वो है जो बच्चे को उठाकर मंजिल तक ले जाए। अब आपको शायद समझ आ गई हो कि माँ बनना किसे कहते हैं। पॉइंट नंबर 2 है कि ज़िम्मेदारी क्यों ज़रूरी है। बच्चों को मतलब ज़िम्मेदारियाँ देना क्यों ज़रूरी होती हैं, इसकी क्या वजह है। माहिरीन नफ्सियात के मुताबिक बचपन में दी गई ज़िम्मेदारी दिमाग के इस हिस्से को मजबूत करती है जो फ़ैसला साजी, ज़ब्त नफ्स और अखलाकी शऊर से ताल्लुक़ रखता है। जो बच्चे बचपन में अपनी चीज़ों के खुद ज़िम्मेदार नहीं बनते वो बड़े होकर अपने फ़ैसलों, ताल्लुकात और वादों के भी ज़िम्मेदार नहीं बन पाते। ऐसे बच्चे हर नाकामी का इल्ज़ाम वालिदैन, शरीक हयात, हालात या मुआशरे पर डाल देते हैं क्योंकि उन्होंने कभी खुद जवाबदेह होना सीखा ही नहीं। पर 3rd पॉइंट है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि मोहब्बत और लाड में फ़र्क समझना। बेसिकली मोहब्बत कुछ और चीज़ है और लाड कुछ और चीज़ है। ये सबसे अहम नुक्ता है। मोहब्बत का मतलब है सहूलत देना नहीं है बल्कि सही वक्त हर सख्ती और नरमी का तवाज़न रखना है। लाड वो ज़हर है जो बज़ाहिर मीठा लगता है मगर अंदर से शख्सियत को खोखला कर देता है। जब बच्चे को हर बात पर रियायत मिले, हर गलती पर माफ़ी और हर ज़िद हर चीज़, तो उसके अंदर सब्र, बर्दाश्त और हदूद का तसव्वुर ख़त्म हो जाता है। ऐसा बच्चा बड़ा होकर वालिदैन का, उस्ताद का, शरीक हयात और हत्ता के मुआशरे के असूलों को भी मानने से इनकार कर देता है। नंबर 4 पॉइंट है बचपन से ज़िम्मेदारी सिखाने के अमली असूल कौन कौन से हैं। ये ज़िम्मेदारी अचानक नहीं सिखाई जाती बल्कि उम्र के साथ साथ दी जाती है। छोटे बच्चे अपने खिलौने खुद समेटें, स्कूल जाने वाले बच्चे अपना बस्ता खुद तरतीब दें, दूसरी जमात के बच्चे अपने जूते खुद पॉलिश करें, जराबें खुद पहनें, प्लेट खुद लेकर आएँ, खाने के बाद वापस रखें। तो ये जो छोटे छोटे काम है ना, ये बच्चों से ज़रूर करवाया करें। कुछ माएँ बेजा लाड करेंगी कि हर चीज़ उनको यूनिफॉर्म खुद पहना रही होती हैं, लेसेस खुद बांध रही होती हैं, शूज़ खुद पॉलिश कर रही होती हैं। ये जो छोटे छोटे काम है ना, ये बच्चों को खुद दिया करें ताकि वो बचपन से ही अपनी ज़िम्मेदारियों को निभाने के आदी बन जाए। जब हर चीज़ उनको प्लेट में बनी बनाई मिलेगी तो वो क्या खाक सीखेंगे। वो कहते हैं ना, मछली पकड़ कर देने से मछली पकड़ना सिखा देना बेहतर है जो ज़िंदगी में उनके काम आए। माँ का काम ये देखना है कि काम सही हो रहा है, ये नहीं कि यार काम खुद करके दे। इब्तिदा में गलती होगी, वक्त लगेगा, चीज़ें टूटेंगी, काम ख़राब होगा, मगर यही सीखने का अमल है। ठीक है, गलतियों से ही इंसान सीखता है। पॉइंट नंबर 5 है सहूलत पसंद तरबियत के नुकसानात। जब हम हर सहूलत बच्चे को देते हैं तो उसके क्या नुकसानात होते हैं। ठीक है, जब हम बच्चों को मुश्किल से बचाते हैं तो हम दरअसल उन्हें ज़िंदगी के मुकाबले से निकाल देते हैं। मतलब जब वो ज़िंदगी में मुश्किलात देखेंगे ही नहीं तो क्या खाक सीखेंगे, वो मुश्किलात को टैकल करना कैसे सीखेंगे। ऐसे बच्चे मेहनत से घबराते हैं, ज़िम्मेदारी से भागते हैं और दूसरों से तवक्को रखते हैं कि वो उनके लिए सब कुछ करे।
یہی بچہ بعد میں والدین سے بدتمیزی، استاد سے بحث اور شریک حیات سے مطالبہ کرنے لگتے ہیں۔ پھر ماں حیران ہوتی ہے کہ یہ بدتمیزی کہاں سے آئی، میرا بچہ بدتمیز کیسے ہو گیا۔ حقیقت یہ ہے جو بچے کبھی رکنے، سننے اور ماننے کا عادی نہیں بننا، وہ بڑا ہو کر بھی نہیں بنتا۔ ٹھیک ہے، یہاں پہ جو ہے ناشتہ ہو گیا تھا، بریک فاسٹ ہو گیا تھا، میری بیٹی کے جو ہے بالکل اسکول کے لیے ریڈی ہو گئی تھی۔ تو اسکول کو اس کو بیچ کے اس کے بعد میں کیا کرتی ہوں، گھر کی جو ہے صفائی وغیرہ صبح صبح کر دیتی ہوں، جھاڑو وغیرہ لگا کے۔ تو اس کے بعد میں خود اور میرے اپنے بیٹے کو ریڈی کر کے ہم لوگ جاتے ہیں اسکول میں۔ ٹھیک ہے، تو اسکول سے ہم لوگ واپس آتے ہیں 1:30 بجے، مجھے چھٹی ہوتی ہے، اور اس کے بعد میری بیٹی آتی ہے 2:30 بجے۔ تو ساتھ ساتھ میں آپ کو اپنی روٹین بھی بتاتی چلوں، اور اس ویڈیو کا لاسٹ پوائنٹ ہے کہ نافرمانی پر خاموشی سب سے بڑی غلطی ہے۔ نمبر 6 پوائنٹ ہے اس ویڈیو کا، غلطی پر ٹوکنا ظلم نہیں بلکہ اصلاح ہے۔ ماں کا فرض ہے کہ یہ کہنا کہ نافرمانی پر کہنا کہ تم غلط ہو، مطلب نافرمانی پر رد عمل دینا، بدتمیزی پر حد قائم کرے اور غلط رویے کو نظر انداز نہ کرے۔ جو ماں یہ کہہ کر خاموش ہو جاتی ہے کہ ابھی بچہ ہے، وہ دراصل مستقبل کے مسئلے کو پال رہی ہے۔ اصلاح جتنی جلد ہو اتنی آسان ہوتی ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہی عادتیں کردار بن جاتی ہیں، اور پھر انہیں بدلنا بہت ہی مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ بچپن میں جو ہوتا ہے نا، بچے بالکل وہ خالی جو سلیٹ نہیں ہوتی اس کی طرح اس کا دماغ ہوتا ہے، اس میں ہم لوگ جو چیز ڈالتے ہیں وہ اسی کو گریب کرتا جاتا ہے۔ جو ہم لوگ اس کو جیسا بنائیں گے، جیسا ماحول دیں گے، جیسی تربیت دیں گے، وہ ویسا ہی بنتا چلا جاتا ہے۔ تو یہ جو کچھ غلطیاں ہیں، کچھ چیزیں ہیں، اگر ہم لوگ اپنی تربیت میں شامل کر دیں تو ہمارے بچے جو ہے کل میں مستقبل میں بہت کارآمد انسان اور ایک اچھے شہری بن سکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے مجھے لگتا ہے کہ ہمارے ملک کے بچے آگے کیوں نہیں جاتے، کیونکہ ہماری ماؤں کی یہاں پہ یہ غلطی ہے کہ ان کو معذور کر دیتے، معذور اس سینس میں کہ ان کو خود کچھ بھی انہیں نہیں کرنے دیتی، مطلب ہر چھوٹے سے چھوٹا کام بچوں کا خود کرنا۔ تو یہ دراصل یہ چیزیں جو ہے نا بچوں کو معذور کر دیتی ہیں، بچے خود مطلب کچھ بھی نہیں کرتے، ہر کام کرنے سے دل چرانے لگتے ہیں، ان کا کام کرنے کو دل ہی نہیں کرتا، وہ محنت کرنے کے پھر عادی نہیں ہوتے۔ جو بچے بچپن سے خود کام کرتے ہیں نا، وہ مطلب بڑے ہو کر بھی اپنی ذمہ داریوں کو سمجھتے ہیں، جن کی شروع سے ہی عادت نہ بنی ہو ذمہ داریوں کو اٹھانے کی۔ تو جیسی اسکول گوئنگ یا کوئی بھی چھوٹے سے چھوٹا بچہ جو ابھی کھیلنے لگے، خاص کر کھلونوں سے، تو آپ وہیں سے اس کی عادت ڈالیں، مطلب کھلونے اس کو بولیں کہ خود اپنے باسکٹ میں ڈالو اور باسکٹ کو یہاں پہ رکھو۔ اگر وہ نہیں ڈالتے تو خود اس کے ساتھ ہیلپ کریں، تاکہ اس کا انٹرسٹ بنے نا اس کام میں۔ جس کام میں بچے کا انٹرسٹ بنے گا وہ بچہ اس کو کرے گا۔ شروع میں بچہ اگر کام پہ نہیں لگتا تو وہ کام آپ خود کریں، اور ساتھ میں بچوں کو لگائیں کہ اس طرح سے کرو، اس طرح سے کرو۔ جب اس بچے کا اس کام میں انٹرسٹ ڈیولپ ہوگا تو آٹومیٹیکلی وہ اس کام کی طرف، جب اسے کام کرنے میں مزہ آئے گا تو اس کام کی طرف وہ کھینچا چلے گا۔ حالانکہ کچھ مائیں ایسی بھی ہیں جو بچوں کو ہوم ورک تک خود کر کے دے رہی ہوتی ہیں، تو ایسے بچے آگے جا کے کیا سیکھیں گے، آپ لوگ خود ہی سوچیں وہ کیا کریں گے۔ جب ہر چیز انہیں پکی پکائی بنی بنائی مل رہی ہے تو آگے جا کے انہوں نے کیا کرنا ہے۔ تو یہاں پہ مطلب بچوں کو سٹارٹ سے تھوڑی بہت مشکلات فیس کرنے تھے، جب وہ مشکلات کا سامنا کرنا سیکھ جائیں گے تو وہ زندگی میں چاہے ان کو کل کوئی بھی مشکلات پیش آ جائے، کچھ بھی ہو جائے، تو وہ انشاءاللہ اس کو آسانی سے ٹیکل کر لیں گے۔ فی امان اللہ۔